बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद। अल्लाह ने पैगंबरों को दुनिया में कहाँ कहाँ भेजा। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक नाम अर्श पर लिखा हुआ देखा तो अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से फरमाया कि अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना होते तो मैं तुमको भी पैदा ना करता। ये बात अधर्म मिना शम्स है कि सब अम्बिया एकराम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दीन की दावत का मुकद्दस फरीज़ा अदा करने के लिए मबूस हुए। वो मखलूक को अल्लाह से मिलाया करते। अल्लाह जल्ल शानू ने दुनिया में इंसानों की हिदायत के लिए कम व बेश 1,24,000 पैगम्बर और रसूल भेजे, जिनमें सिर्फ 25 का जिक्र कुरान करीम में मौजूद है। इन सब का एक ही पैगाम था, अल्लाह की इबादत करो, शिरक मत करो, हराम कामों से खुद को बचाओ। अल्लाह ताला ने वाज़ह तौर पर यह फरमाया कि हमने हर कौम और हर कबीले के अंदर उसी कौम से ताल्लुक़ रखने वाले पैगम्बर को इन इंसानों के लिए हिदायत के लिए भेजा ताकि इन्हें अपना समझकर अल्लाह के पैगाम को अपनाएं। रसूल अल्लाह के पैगम्बर ही हुआ करते थे, मगर अल्लाह की किताब और नई शरीयत के साथ दुनिया में आते थे और इनके आने के बाद पिछले रसूल की शरीयत मनसूख हो जाती। मिसाल के तौर पर तौरात जो कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर नाज़िल हुई, उनके बाद आने वाले रसूल हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर अंजील नाज़िल होने के बाद ये मनसूख हो गई, क्योंकि अब अल्लाह का नया कानून अंजील मुकद्दस था जिसे यहूदी कौम ने नहीं अपनाया। इसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान पाक नाजिल होने के बाद पिछली शरीयत यानी अंजील मुकद्दस और तौरात मनसूख कर दिया गया, क्योंकि अब क़यामत तक आने वाले लोगों को अल्लाह का कानून शरीयत सिर्फ कुरान पाक ही है। रसूलों का इनकार करने पर उनके कौमों पर अजाब अल्लाह की तरफ से अजाब नाजिल होता। मोहतरम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम कुरान हदीस और इस्लामी हवालों से ये जानने की कोशिश करेंगे कि अल्लाह ने अपने मशहूर तरीन पैगम्बरों और रसूलों को दुनिया में किन किन हिस्सों में कौन कौन से ममालिक कौन कौन से शहरों के अंदर मबूस फरमाया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के श्रीलंका में एक पहाड़ी पर आपके कदम निशान मौजूद हैं जो ये बता रहे हैं कि दुनिया में पहले पैगंबर और हमारे बाप हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को दुनिया में उतारा और उस पहाड़ी का नाम आदम स्पीक है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को मौजूदा इराक़ के अंदर लोगों की हिदायत के लिए भेजा गया, मगर बाद में वो मिस्र की जानिब अपने मानने वालों के लिए हमरा हिजरत कर गए थे और यहाँ अल्लाह की दीन की तबलीग शुरू कर दी। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और इनके बेटे शीश अलैहिस्सलाम के बाद इंसानों के तीसरे पैगंबर थे, जिनका जिक्र कुरान पाक के अंदर भी मौजूद है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को भी मौजूदा दौर के इराक़ के अंदर इंसानों की तबलीग के लिए भेजा गया था और वो भी अल्लाह के रसूल थे, जिन पर कई सफ़े नाज़िल हुए। तारीखी हवालों से हमें पता चलता है कि आप दावत की तबलीग हिंदुस्तान की सरजमीन पर जा पहुंची थी, जिसका सबूत हिंदुओं की मुकद्दस किताबों के अंदर मौजूद है और तमाम वाक़यात जो कुरान पाक के अंदर बिल्कुल इसी तरह मौजूद हैं। मिसाल के तौर पर तूफ़ान नूह की पेश गोई, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक, अम्मा हवा की तख्लीक, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बेटों की एक बार फिर से इंसानियत की शुरुआत, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम जब आज भी हिंदुओं की कौम की तरह पत्थरों को खुदा बनाकर पूजा करती थी और ये पत्थर असल में नेक लोगों की तस्वीरें थी जो उस कौम के अंदर दरमियान रहकर इन्हें तबलीग किया करते थे, मगर उनकी वफ़ात के बाद उन लोगों ने उनकी शक्लों को पत्थर पर तराश कर उनकी इबादत शुरू कर दी। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को मौजूदा दौर के यमन मुल्क के अंदर कौम आद की हिदायत के लिए भेजा गया था, जहाँ यमन और अमान के अंदर उनके दरमियानी इलाके के अंदर आताफ नामी सरजमीन पर कौम आद रहा करते थे और वहाँ पर कुदरती नेमों यानी फसलों, पानी और बागों की वजह से इंतहाई खुशहाल और आरामदेह ज़िंदगी गुजारती थी। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ये तौहीद को छोड़कर बुत परस्त बन गए थे, लोगों पर जुल्म करने लगे और कुरान पाक के मुताबिक तब अल्लाह ताला ने हमने आद की उनके भाई हूद को नबी बनाकर भेजा और उनसे कहा कि मेरी कौम खुदा की इबादत करो, इसके अलावा कोई माबूद नहीं।
تم لوگ شرک کر کے خدا پر الزام لگاتے ہو۔ بدلے میں یہ قوم حضرت ہود علیہ السلام کو تکلیف پہنچاتی رہی۔ پھر ایک دن اللہ کے عذاب کا وعدہ پورا ہوا اور آسمان کالے بادلوں سے بھر گیا، تیز ہوائیں چلنے لگی جن کی رفتار اتنی تیز تھی کہ گھوڑوں، مال مویشی کو ایک جگہ سے دوسری جگہ اٹھا کر دے مارتی رہی۔ مسلسل 7 دن اور راتوں یہ ہوا آندھی تیز ہوائیں چلتی رہیں اور اسی دوران ریت کا طوفان اٹھا اور تمام انسانوں گھروں پر آ کر گرا، سب لوگ مارے گئے۔ اس واقعے کے بعد حضرت ہود علیہ السلام سرزمین حجر موت کی طرف چلے گئے اور وہاں پر اپنی باقی عمر گزاری۔ حجرہ موت یمن کے علاقے کا نام ہے، جیسا کہ آپ نقشے پر دیکھ سکتے ہیں۔ حضرت صالح علیہ السلام کا وطن بھی عراق ہی تھا، لیکن تبلیغ کے لیے آج کے موجودہ دور سعودی عربیہ یعنی مدینہ کے شمال کی طرف بھیجا گیا، جہاں پر قوم سمود آباد حضرت صالح علیہ السلام اور حضرت نوح علیہ السلام کے بیٹے سام کی نسل سے ہیں۔ آج سے کم از کم 4000 سال پہلے حجاز مقدس اور تبوک کے درمیان حجر نامی جگہ کے اندر ایک قوم آباد تھی جس کو قوم سمود کہا گیا۔ یہ جگہ آج کل مدائن صالح کے نام سے مشہور ہے، کیونکہ یہ ایک پہاڑی علاقہ ہے اور اس قوم نے بہت ترقی کرنے کے بعد اتنی ترقی کر لی تھی کہ پہاڑوں کو تراش کر اپنے بڑے بڑے گھر تعمیر کر لیے تھے اور یہ رات کو دیکھ کر سکتے تھے، جس کی وجہ سے دشمن کبھی ان سے جیت نہیں۔ اور یہ لوگ بہت لمبے، طاقتور، مغرور تھے، نہ کبھی بیمار ہوتے اور ان کو عمریں بہت لمبی ہوا کرتی تھی۔ قوم سمود کی بستیوں کے کھنڈرات، ان کے آثار آج بھی موجود ہیں۔ قرآن کریم کے مطابق حضرت صالح علیہ السلام نے اپنی قوم سے ایک اونٹنی کو نہ مارنے کی درخواست کی تھی، لیکن انہوں نے اللہ کا یہ حکم نہ مانا اور اس اونٹنی کو مار ڈالا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اس نافرمانی کی وجہ سے پوری کی پوری قوم پر عذاب نازل کیا اور یہ صفحہ ہستی سے مٹ گئی۔ یہ پوری قوم آپ کے ماننے والوں کے علاوہ مکمل طور پر تباہ ہو گئی اور آج عراق کے شہر نجف کے اندر وادی السلام کے اندر آپ کی قبر کے اندر موجود ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو عراق کے اندر جہاں پر نمرود نے خدائی دعویٰ کیا اور آپ کو آگ کے اندر گرانے کا واقعہ پیش آیا، آپ کو عراق کی سرزمین پر ان لوگوں کی تبلیغ کے لیے بھیجا گیا، کیونکہ قرآن کریم کے اندر یہ بھی واقعہ مشہور ہے کہ جب سب لوگ ایک میلے کے اندر گئے ہوئے تھے تو ابراہیم علیہ السلام نے تمام چھوٹے بتوں کو توڑ کر ایک بڑے بت کے کندھے پر کڑھاڑا رکھ دیا اور کہنے لگا، اس بت نے تو تمہارے سب بتوں کو توڑا ہے۔ تمام لوگ کہنے لگے، تم جھوٹ بول رہے ہو، کیونکہ یہ بت تو کچھ نہیں کر سکتے، یہ تو ایک پتھر ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا، اے لوگو میری بات سنو، یہی بات تو میں تمہیں سمجھانا چاہتا ہوں کہ تمہارا خدا ان پتھروں کی طرح نہیں جنہیں تم اپنے ہاتھوں سے تراشتے ہو، اور خدا کی ذات کی بہت بڑی ہے، صرف اسی کی عبادت کرو، اس کو کسی کو شریک نہ بناؤ اور وہی طاقتور ہے۔ اس کے بعد نبروم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ایک جلتی ہوئی آگ کے اندر ڈالنے کا حکم دیا، لیکن وہ آگ اللہ کے حکم سے گل و گلزار بن گئی۔ حضرت لوط علیہ السلام کو بھی موجودہ دور عراق کے اندر بھیجا گیا، جہاں پر ان کی قوم ہم جنس پرستی کے اندر مبتلا ہو کر کفر و شرک کے اندر مبتلا ہو گئی، تو ان پر بھی اللہ کا عذاب نازل ہوا۔ اس کے علاوہ حضرت یونس علیہ السلام کو موجودہ عراق کے اندر بھیجا گیا، جبکہ اسماعیل علیہ السلام کو موجودہ دور کے یمن کے اندر، کیونکہ آپ کے والد حضرت ابراہیم علیہ السلام اور والدہ ہاجرہ کے ساتھ اللہ کا حکم پر مکہ چھوڑ کر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس چلے گئے، جہاں سے حضرت اسلام علیہ السلام نے یکم کے اندر امالکہ قوم کو اسلام کی تبلیغ شروع کی اور 50 سال تک ان کے ساتھ رہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دوسرے بیٹے حضرت اسحاق علیہ السلام اور پھر ان کے بیٹے حضرت یعقوب علیہ السلام، پھر ان کے بیٹے حضرت یوسف علیہ السلام موجودہ دور کے فلسطین کے اندر پیدا ہوئے۔ بعد میں یوسف علیہ السلام مصر میں لوگوں کی ہدایت کے لیے بھیجا گیا، تو یہ تمام خاندان وہیں شفٹ ہو گیا تھا۔ دوستو، اگر آپ کو یہ میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو صدقہ جاریہ کے طور پر اس ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا۔ ہو سکتا ہے آپ کے شیئر کرنے کی وجہ سے کسی اور کو اتنی اچھی اور اہم انفارمیشن مل سکے۔